बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू IK न्यूज़। आज आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ अपने खूबसूरत गांव की खूबसूरत यादें जो हम कभी भूल ना पाए, ऐसे दिलकश मनाजिर। बस गुजारिश ये है कि वीडियो को एंड तक देखें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और अगर अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। कोर नरा नहीं रीगी मोर, डेरा तया देगी कोर नरा नहीं रीगी मोर। ए मलगरो आए किली तबकलाजो, ए मलगरो आए किली तबकलाजो, किली तबकलाजो। ए मलगरो आए, ए मलगरो आए किली तबकलाजो। मनम पखार की रंगीने डीरी दी, ब्याहम द किलिमा जिगर यादम खार की मिली दी आओ शोखे डीरी दी, ब्याहम मंगे ओ खड़ गुदर यादम माता दखपल कलियारान यादीगी, हा खबड़ आओ मशरान यादीगी। नो ए मलगरो आए किली तबकलाजो, ए मलगरो आए किली तबकलाजो। پردی وطن کی چې اختر شپم خپل زړو جامو ته جړما لاس کړم الله ته چت سوال کړم دعا د خیر خپل ته غړما خويندې ورونه مې پزړه وریږي مور او بابا میرا نن هېریږي نو اے ملګرو तबकलाजो ए मलगरो आए किली तबकलाजो। बस شول نور مسافرین کوم د کور نه لري وخت تیرین کوم نمی وشپا او نمی ورس پارام ورک شدا سی مزدورین کوم د خپل مور غیږ ته ځان رسوم خپل خور ته خپل رور جان رسوم نو اے ملګرو آئے کلی तबकलाजो ए मलगरो आए किली तबकलाजो।
سمهور مزه په امان غواړم ټول پښتان او مسافر ورونه مې زمونږ په زړه زمونږ لیمو کې اوسي د خپل کور در په در ورونه مې هغه چې چېرته وي اباد دې اوسي د خدای سوال کوم چې ښاد دې اوسي نو اے ملګرو آئے کلی تب کلا زو اے ملګرو آئے کلی تب کلا زو ډیرا تیادیږي کور نرا نهیږي مور اے ملګرو آئے کلی تب کلا زو اے ملګرو آئے کلی تب کلا زو کلی تب کلا زو اے ملګرو آئے اے ملګرو آئے کلی تب کلا زو